अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तारिक चौधरी। आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। नाज़रीन, भारत की सियासत जो है इस वक्त बड़ी खलबली मची हुई है। भारत की सियासत जो है, मोदी जी का जो इक़्तिदार है और मोदी जी जिस जमात के बलबूते पर उन्होंने 3 दफ़ा गुजरात के चीफ मिनिस्टर बने और तीसरी दफ़ा भारत के प्राइम मिनिस्टर बने, यानी बीजेपी, उसकी सियासत जो है अब एक बहुत बड़े तलातम, एक बहुत बड़े गर्दाब की जद में है। मार्का हक में शिकस्त के बाद मई के महीने में उसके बाद से लेकर आज तक, जहां एक तरफ बैनुल-अक़वामी सतह पर मोदी जी को तन्हाई का सामना करना पड़ रहा है और बहुत से मुल्कों में, ऐसे ऐसे मुल्कों में जिनका नाम भी कोई नहीं जानता, वहां जाने के लिए, दावतनामा लेने के लिए भी उनको बड़ी तगोदो करनी पड़ती है। बैनुल-अक़वामी सतह पर वो मुसलसल तनकीद का निशाना है और प्रेसिडेंट ट्रंप जो है वो मुसलसल उनकी वो छेड़ बना ली उन्होंने, बार बार ये कह कर के पाकिस्तान के हाथों मोदी जी की शिकस्त हुई है। और हालिया बयान जो आया है जिसमें उन्होंने कहा, प्रेसिडेंट ट्रंप ने, कि 4 हथियारे जो हैं भारत के तबाह हुए हैं, उसके बाद से अंदरूनी तौर पर जो अपोजिशन जमातें हैं भारत की, वो भी अब पुकार पुकार कर जो है मोदी की जानिब, जिसे अब लोग सरेंडर मोदी कहते हैं, उसकी जानिब जो है वो उंगलियां उठा रहे हैं और उससे सवाल तलब कर रहे हैं कि आखिर वो कब अपनी ज़ुबान से इस बात का एतराफ़ करेंगे कि भारत को शिकस्त हुई है और भारत के कीमती तरीन हथियारे जो है तबाह हो गए। तीसरी जानब खुद जो बीजेपी की सियासत है, बीजेपी जिसकी सियासत हिंदुत्व की सियासत है, जिसकी सियासत नफरत की सियासत है, जिसकी सियासत जो है अक़लियतों के कत्लेआम की सियासत है, जिसने भारत में नहीं बल्कि भारत के गिरदोनवा में, भारत के हमसाये में भी हर मुल्क के साथ पंगा ले रखा है और जो है वो दूसरे मुल्कों के खिलाफ जारियत पर जो है वो बिलीव करती है और वो दहशत गर्दी, गुंडागर्दी और दूसरी जमातों पर अपना नजरिया बंदूक के जोर पर, डंडे के जोर पर मुसलत करने पर अमल पैरा है। उसकी सियासत जो है वो भी एक तरातम की जद में है। हाल ही में एक बहुत बड़ा अचानक वाक़या ऐसा हुआ जिसके बाद से लगता यूँ है कि अब वो इक़्तिदार जो है, उसका सिंहासन जो है वो डांवाडोल हो रहा है। भारत के जो नायब सदर हैं जगदीप धनखड़, जो कि बहुत अहम तरीन ओहदे पर फाइज थे और बड़े सीजन पॉलिटिशियन थे, उन्होंने अचानक इस्तीफ़ा दे दिया। कहा यही जाता है, एक कारपेट के नीचे छुपाने के लिए हक़ाइक़ को, कि उन्होंने तिब्बी वजूहात की बुनियाद पर जो है वो इस्तीफ़ा दिया। लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं जो इस तिब्बी वजूहात वाली बात को बिल्कुल तस्लीम नहीं करते। मिस्टर जगदीप धनखड़ जो बड़े सीजन सियासतदान हैं, पहले वो जनता दल में रहे, उसके बाद वो कांग्रेस में भी रहे और बिलाखिर काफ़ी अरसे से बीजेपी में जो है वो शामिल हुए। बीजेपी में शामिल होने के बाद मोदी जी के राइट हैंड समझे जाते थे और उन्होंने इसी गुर्बत की बुनियाद पर जो भारत का दूसरा अहम तरीन ओहदा है यानी नायब सदारत का, वो सवाल रखा है। अब उन्होंने अचानक इस्तीफ़ा दे दिया, जिसके बाद से जो बीजेपी की अंदरूनी सियासत है, अंदरूनी मुखालफत है, कशमकश है, इक़्तिदार की कशमकश है, इक़्तिदार की लड़ाई है, वो खुलकर सामने आ गई है। मैं बताता चलूँ कि जो भारत का नायब सदर होता है वो अपने ओहदे के लिहाज से राज्यसभा, यानी कि जो उनका सेनेट है या उनका अपर हाउस है, उसका सदर भी होता है, उसका जो चेयरमैन होता है और उसके पास ये पावर होती है कि वो पार्टी लाइन से हटकर भी सोच सकता है और अगर कोई अहम बिल जो है राज्यसभा में वो ज़ेर बहस हो और जो चेयर हैं उसके ख्याल में वो बिल जो है कंट्रोवर्शियल हो, तो वो जो भी हुक्मरान जमात होगी, ख़ासतौर पर बीजेपी, उसके किसी भी पसंदीदा बिल या उसके किसी मोटिवेट बिल को रोकने की ताकत और रोकने की आईनी ताकत रखते हैं। इसलिए इस वक्त बड़ा एक जो है खलबली मची हुई है बीजेपी के अंदरूनी हलकों में कि अब उन्होंने इस्तीफ़ा क्यों दिया और इस्तीफ़ा देने के बाद जो है अब उनकी जगह कौन लेगा, क्योंकि ये एक बड़ा अहम होता है। सबसे ज़्यादा इस वक्त जो कशमकश चल रही है वो जम्मू कश्मीर के जो मौजूदा गवर्नर है, लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा, उनके दरमियान और मोदी जी के बाद जो सबसे ताकतवर शख्सियत हैं यूपी के चीफ मिनिस्टर आदित्य योगी, जो कि तीसरी दफ़ा चीफ मिनिस्टर बने हुए हैं सबसे बड़ी रियासत यूपी के, और जो अपने मुसलमानों पर और दीगर अक़लियतों पर मज़ालम के लिए एक दरिंदे की हैसियत रखते हैं। उनके दरमियान मनोज सिन्हा और आदित्य योगी के दरमियान इस वक्त जो है कशमकश चल रही है कि कौन जो है वो इस बड़े ओहदे पर फायज होगा, क्योंकि मनोज सिन्हा का ताल्लुक जो है वो एक बड़ी जाति से है। हिंदू ब्राह्मण का जो निज़ाम है उसके मुताबिक वो आला ज़ात के हिंदू हैं और उनका बड़ा असर है यूपी में। और जो आदित्य योगी हैं वो मनोज सिन्हा को यूपी में मदाखलत पसंद नहीं करते और वो समझते हैं कि अगर वो दोबारा मनोज सिन्हा जो हैं यूपी की सियासत में सरगर्म हो गए तो फिर उनका जो यके बगैर शर्त गैरे वो इक़्तिदार जो है एंजॉय कर रहे हैं यूपी का,
پھر ان کے اقتدار میں ایک اور شخص شریک ہو جائے گا، تو وہ اپنے صوبے میں، اپنی ریاست میں کسی طاقتور شخص کی جو ہے موجودگی برداشت نہیں کر سکتے۔ اس لیے اس وقت وزیر اعلیٰ جو ہیں یوگی اور جو منوج سنہا ہے ان کے درمیان ایک کشمکش ہے، اور آدتیہ یوگی کی کوشش ہے کہ یہ جو عہدہ ہے نائب صدارت کا، ان کے خیال میں ایک سیریمونیل عہدہ ہے، تو ان کو اس عہدے پر فائز کر دیا جائے منوج سنہا کو، تاکہ وہ بالکل وہ صورتحال ہو کہ گلیاں ہو جائیں سوجیاں، مرزا یار پھرے اور وہ یو پی کی سیاست کو، یو پی کی ریاست پہ اقتدار کو انجوائے کریں۔ لیکن بہرحال اس وقت جو آبزرورز ہیں، جو بھارت کی سیاست کو سمجھتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ اس وقت اقتدار کی جو ایک کشمکش ہے بی جے پی کے بڑے بڑے جو غادری سیاستدان ہیں ان کے درمیان، یہ بی جے پی کو مزید کمزور کرے گی۔ اس وقت جو جے پی نڈا ہیں، راج ناتھ سنگھ ہیں جو کہ بڑے قریبی ہیں اور وزارت داخلہ ان کے پاس ہے، اس کے علاوہ نتیش کمار ہیں جن کا تعلق بہار سے ہے، اور خود یوگی آدتیہ جو ہیں وہ اپنے اپنے لوگوں کو، اپنے اپنے قریبی لوگوں کو اس عہدے پر فائز کرنے کے لیے جو ہے وہ کشمکش ہے، اور پارٹی کا اندرونی جو ڈھانچہ ہے اس وقت بڑی تنقید کے زد میں ہے۔ لیکن اس وقت جو ہے سب سے بڑے سوالات جو ہیں وہ یہ اٹھ رہے ہیں کہ اگر جو موجودہ نائب صدر ہیں جنہوں نے استعفیٰ دیا ہے، ان کا استعفیٰ طبی بنیاد پر دیا گیا ہے، ان کا استعفیٰ عمری کی بنیاد پر دیا ہے، طویل عمری کی بنیاد پر دیا گیا، یعنی کہا جاتا ہے کہ کیونکہ وہ 75 سال کے ہو گئے ہیں، 75 ایئرس کے ہو گئے ہیں، تب ان کو جو بی جے پی کا اپنا قانون ہے اس کے مطابق وہ کسی عہدے پر فائز نہیں ہو سکتے۔ تو سوال یہ پیدا ہو رہا ہے بھارتی میڈیا میں اور جو آبزرور ہیں کہ مودی جی خود چند ماہ کے بعد وہ 75 سال کے ہو جائیں گے، تو جو فارمولہ نائب صدر پر لاگو ہوا ہے اور ان سے استعفیٰ لے لیا گیا یا انہوں نے استعفیٰ دے دیا، پھر کیا مودی جی جو ہیں ان پر بھی یہ اصول لاگو ہوگا؟ کیا ان کو اس اصول سے جو ہے وہ ایگزمپشن دے دی جائے گی؟ ان کو اس اصول سے ہٹا دیا جائے گا؟ ان پر یہ اصول لاگو نہیں ہوگا؟ کیا مودی جی بھی اصول کی بنیاد پر، قاعدے کی بنیاد پر، قانون کی بنیاد پر وہ بھی 75 سال کی عمر کو پہنچتے ہی وزارت عظمیٰ چھوڑ دیں گے؟ اور اگر وہ چھوڑ دیں گے پھر مودی جی کا وہ خواب جو تھا کہ میں چوتھی دفعہ بھی بھارت کا پرائم منسٹر بنوں، پھر وہ کیسے پورا ہوگا؟ پھر تو یقینی طور پر ادھورا رہ جائے گا۔ اس لیے نظر یہ آ رہا ہے کہ مودی جی اس اصول کو بالائے طاق رکھتے ہوئے، اس اصول کو چھوڑتے ہوئے، وہ عہدے سے، وزارت عظمیٰ سے چمٹے رہنا اس پہ کوشش کریں گے، چمٹے رہنے کی کوشش کریں گے، اور تمام اصول و قواعد و ضوابط کو جو ہے وہ تہس نہس کر دیں گے۔ بنیادی طور پر اس وقت جو ہے یہ استعفیٰ جو ہے نائب صدر کا، یہ جو اس وقت حکمران جماعت ہے بی جے پی، اس کے اندر ایک بہت بڑی کشمکش کا اشارہ ہے، باہمی چپکلش کا اشارہ ہے، باہمی انتشار کا اشارہ ہے، اور لگتا یوں ہے کہ نائب صدر کے اس استعفے سے جو ایک کشمکش جو پہلے منظر عام پر نہیں تھی وہ منظر عام پر آ جائے گی، اور جو اقتدار کی ایک گٹھڑی تھی وہ جب تیز بانی میں اگر کھل جائے ایک دفعہ تو وہ کھل چکی ہے، اور اب وہ اس کا تنکا جو ہے وہ بکھرتا نظر آتا ہے۔ سیاسی جو مبصرین ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ استعفیٰ جو ہے، جو سرنڈر مودی جی ہیں، پاکستان سے شکست کھانے کے بعد اب ان کا نام سرنڈر مودی جی کے نام سے ان کو پکارا جاتا ہے، تو کہا جاتا ہے جس طرح ایک لطیفہ ہے کہ یہ جو استعفے کا معاملہ ہے یہ اسی میلے کی طرح ہے جو کہ میلہ ایک جو تھا میراثی تھا، اس کا کمبل چرانے کے لیے رچایا گیا تھا، بسایا گیا تھا۔ لوگ یہ کہتے ہیں، مبصرین کا کہنا ہے کہ اس وقت مودی جی کا جو کھیل ہے، مودی جی کا کمبل ہے، وہ چھن جانے کا قوی امکان ہے کہ اسی استعفے کے بہانے اور اسی 75 سال کی عمر کے شخص کے بہانے مودی جی کا جو ہے وہ کمبل چھن جائے۔ قوی امکان ہے اس بات کا، اور اس کا امکان یہی ہے کہ وہ اب جو ہے اسی بہانے، جو بھارت کی بی جے پی کی سیاست ہے، اسی معمری کے بہانے، اسی استعفے کے بہانے ان کا وہ خواب جو ہے وہ ادھورا رہے گا کہ وہ ایک مرتبہ پھر یا تو خود پرائم منسٹر بنے یا پھر ان کی مرضی کا بندہ جو ہے پرائم منسٹر بنے۔ اب یہ معاملہ جو ہے مودی جی کی اقتدار سے رخصتی پر ہی منتج ہوگا۔